किया है ऐमन रज़ा ने। तो चले हम बढ़ते हैं नावल की फर्स्ट एपिसोड की तरफ। आज उसकी शादी थी। दुल्हन बनी वो इस वक्त पोर पोर अपने दूल्हे के लिए सजी थी। इंतज़ार था तो बस निकाह का। उसके घरों में चारों तरफ शोर था। किसी का कुछ नहीं मिल रहा था तो किसी का कुछ, लेकिन वो दुल्हन होने के बावजूद भी पहले तैयार हो चुकी थी। अभी वो खिड़की से चांद को देख रही थी जब नीचे से शोर बुलंद हुआ। बारात आ गई, बारात आ गई। साथ ही पटाखे और अनार चलने की आवाज़ें गूंज उठी थी। सब खुश थे और वो अपनी धड़कनें शुमार करने में मशगूल थी। जिसकी मोहब्बत उसे ब्याहने आई थी, राहिल जो उससे शदीद मोहब्बत करता था, और वो उससे। शहरजाद भी उससे इतनी ही मोहब्बत करती थी जितनी वो उससे करता था, या शायद उससे भी कहीं ज़्यादा। आ रहा हूँ कल तुम्हें अपनी दुल्हन बनाने, याद रखना, रात सोने नहीं दूंगा मैं। उसकी कॉल सुनते शहरजाद के गाल गुलाल हुए थे और वह बेसाख्ता चेहरा तकिए में छुपा गई थी। ऐसे तो हाथ नहीं आने वाली तुम्हारे, वो उसे छेड़ते हुए बोली, और कल मैं तुम्हारी एक नहीं सुनने वाला। मैं हाथ आऊँ तो बात करना, वो उसे तंग करती बोली। तो ठीक है फिर, मैं अपनी साली को ले आऊँगा। उसकी बात पर वह झटके से उठ बैठी। मेरे अलावा किसी को देख कर तो दिखाओ, आंखें ना निकाल दूँ तुम्हारी। वो दांत पीसते हुए बोली तो वो कहका लगा कर रह गया। तो फिर शराफत से रात हसीन करने के लिए तैयार रहना। वो अपनी बात पर अड़ा बोला तो वो फ़ोन को घूर कर रह गई। दिल जीत कर दिखाना पहले, फिर मैं तुम्हारी। उसने प्यार भरी शर्त रखी। वो तो जीत ही लिया है, अब बारी तुम्हारी है। वो भी दू बदू सरशार सा बोला, मगर उसकी बात में छुपी मायने खेजी वो समझ न सका। यादों की धुन छटी तो वो हाल में लौटी। बारात अंदर पहुंच गई थी जबकि अभी निकाह होना बाकी था। अभी वो अपनी आंखों में खुशियों के दीप जलाए हुए थी जो बहुत जल्द बुझ जाने वाले थे। एक कज़न अफरा तफरी में उसे कमरे में दाखिल हुई। पकड़ लिया, वो अचानक बोली तो वो चौंक गई और उसे नासमझी से देखा जो उसे शरीर नजरों से घूर रही थी। ऐसी हैरान को नजरों से मत देखो, सच सच बताओ कहाँ छुपाया है जीजू को। वो उसको छेड़ते हुए बोली तो वो एक बार फिर नासमझी के अंदाज में उसे देखने लगी। लेकिन मैं राहिल को कहीं क्यों छुपाऊंगी, अगर वो यहाँ आया होता तो मैं उसे छुपाती ना, मगर वो तो यहाँ आया ही नहीं है। शहजाद ने आंखें बड़ी किए कहा तो उसकी कज़न हैरत ज़दा नज़रों से उसे देखने लगी। लेकिन अभी तो राहिल मुझसे तुम्हारा पूछकर ऊपर की तरफ आया था, तो अगर वो इतनी देर से यहाँ नहीं तो फिर कहाँ है। उसकी बात ने शहजाद को भी परेशान कर दिया था, जिसकी बात सुनते हुए अपना लहंगा दोनों हाथों से थामती हुई बाहर बढ़ी थी राहिल को ढूंढने के लिए। पक्की बात है राहिल ऊपर ही आया था, शहजाद ने अपनी कज़न नूर की तरफ देखते हुए पूछा जो इस बात में सर हिलाकर उसको यकीन दहानी करवा रही थी। वो साथ साथ चलती हुई अभी आगे की तरफ ही थी कि शहजाद की सौतेली बहन अर्शिया के कमरे के बाहर उन दोनों के कदम साकित हो गए थे, क्योंकि अर्शिया के बंद कमरे के पार से राहिल और अर्शिया की आवाज़ें आ रही थीं। राहिल, तुम मुझे यूँ बेकरार कैसे कर सकते हो? कैसे यूँ मेरी आंखों के सामने मेरी उस कमज़ाद बहन से शादी कर सकते हो? शहजाद के कदमों का साकित अर्शिया की बात ने नहीं बल्कि राहिल के जवाब ने किया था। बेबी, तुमसे ज़्यादा तो मैं बेकरार होता सुलग रहा हूँ तुम्हें अपनी पनाहों में लेने के लिए, मगर शहजाद नामी बला की बेड़ियाँ हमें कुछ वक्त के लिए अपने पैरों में बांधनी ही पड़ेंगी, वरना उसके हिस्से की जायदाद हमारे कब्जे में नहीं आएगी। उसकी बात पर शहजाद के कदम बेसाख्ता लड़खड़ाए थे, जिसे पास खड़ी नूर ने बड़ी मुश्किल से सहारा दिया था और गमगीन आंखों से शहजाद की तरफ देखा था, जिसकी आंखों में मान टूटने की किरचियाँ थीं। मगर मैं जल रही हूँ, तुम्हें उसके पहलू में कैसे देख पाऊंगी, जबकि तुम अच्छी तरह जानते हो कि मैं तुम्हारी बीवी हूँ और बीवी के लिए एक सौतन बर्दाश्त करना कतई मुमकिन नहीं। अर्शिया की बात ने शहजाद के कदमों से रही सही जान भी निकाल दी थी कि वो नूर का सहारा होने के बावजूद भी लड़खड़ाकर ज़मीन पर घुटनों के बल गिरी थी। नूर के गले में भी आंसुओं की गिरहें पड़ रही थी कि ये क्या हो गया था, उसकी इतनी अच्छी कज़न के साथ हमेशा इसके साथ किस्मत इतना भद्दा मजाक क्यों करती है। राहिल की प्यार भरी बातें उसको अपने इर्द गिर्द अपने पर कहका लगाते हुए महसूस हो रही थीं। वो 2 सालों की मोहब्बत जैसे दम तोड़ रही थी, उसके आगे सिसक सिसक कर मर रही थी, और राहिल के प्यार भरे जुमले उसे किसी तंजिया नश्ता रोग की तरह बुरी तरह घायल करते जा रहे थे। उनकी बातें एक एक करते उसके दिल को लहूलुहान करती जा रही थी। राहिल तो चलो पराया था, वो तो उसकी बहन थी, चाहे सुतेली ही सही, आखिर वो एक बहन होकर अपनी ही बहन की ज़िंदगी कैसे तबाह कर सकती थी। तुम तो कहते थे मर जाओगे मेरे बिन, लेकिन तुम तो मेरे होते हुए भी बेवफाई का दगा देने से बाज ना आए। वो आंसुओं से तर होती आंखों समेत हल्की सी सरगोशी करते बोली जो हवा में तहलील हो गई थी। शहजाद। नूर ने शहजाद को हल्का सा पुकारते हुए झंझोड़ा था, जिसकी आंखें लम्हा बलम्हा तेजी से सुर्ख होती जा रही थीं, ऐसे मानो जैसे अभी खून टपक पड़ेगा। उसके हिलाने पर शहजाद ने बेतासुर नज़रों से नूर की तरफ देखते हुए अपने खुश्क पड़ते सुर्ख रंग की लिपस्टिक से सजे लबों पर अपनी ज़ुबान फेरते नूर से दरियाफ्त किया,
بے وفائی کی کیا سزا ہے نور؟ اس نے بے جان ہوتی آنکھوں سے نور کی طرف دیکھتے ہوئے عجیب سے سوال کیا تو نور کا دل لمحے بھر کے لیے سکڑ کر پھیلا تھا۔ وہ بالکل ایسی لگ رہی تھی جیسے اس کی جان نکل رہی ہو اور آہستہ آہستہ اس کے اندر سے تمام احساسات مردہ ہوتے جا رہے ہوں۔ اس کا چہرہ وقت پڑنے کے ساتھ ساتھ سفید پڑتا جا رہا تھا، جیسے خون کا ایک ایک قطرہ اس کے جسم سے نچوڑ لیا گیا ہو۔ شہزاد ہوش کرو، آج تمہاری شادی ہونے والی ہے اور اس سب میں تم اب کیا کرو گی؟ نور سے شہزاد کے اتنے کٹھن سوال کا جواب نہ بن پایا تو اس نے اس کا دھیان بھٹکانے کے لیے ایک مختلف سوال داغا تھا شہزاد سے، تاکہ وہ اس سکتے سے نکل سکے، مگر شہزاد کے لب مکینی انداز میں ہلے۔ بے وفائی کی صرف ایک سزا ہے اور وہ ہے موت، چاہے پھر وہ انسان کی ہو یا رشتے کی۔ وہ اپنی سرخ رنگ آنکھوں کو سختی سے میچتی ہوئی بولی، اس کی پلکوں سے آنسو بہتے ہوئے اس کی محبت کے رشتے پر جیسے فاتحہ پڑھ رہے تھے۔ تم فکر مت کرو عرشیا، بہت جلد ایک بار اس کی مجھ سے شادی ہو جائے، پھر سب جائیداد اپنے نام کروا لینے کے بعد میں اسے طلاق دے دوں گا اور تمہیں سب کے سامنے قبول کروں گا۔ یہ وعدہ ہے میرا تم سے، اس کی میری زندگی میں کوئی اہمیت نہیں ہوگی۔ میرے دل کی مسند پر تو تم برجمان ہو شروع سے۔ اس میں وہ ادائیں کہاں جو تم میں ہیں، وہ میری ذات ویسے رنگین نہیں کر پائے گی جیسے تم کرتی ہو۔ وہ اس کی ٹھوری کو اپنی انگلی سے اونچا کرتے ہوئے بے شرمی سے اس کی لبوں کو معنی خیزی سے دیکھتے ان پر جھکا تھا۔ اسے باہر زمین پر شکستہ حال بیٹھی شہزاد نے تلخی سے مسکرا کر بند دروازے کو دیکھا اور مٹھیاں زور سے بھینچنی تھیں، جبکہ نور کا چہرہ خفتہ اور غصے سے اب سرخ پڑ رہا تھا۔ وہ اٹھ کر غصے سے دروازہ کھٹکھٹانے ہی لگی تھی کہ شہزاد نے اس کا ہاتھ دبوچ کر بے ساختہ نفی میں سر ہلایا اور اسے آنکھوں میں وارن کیا، اور اس کا ہاتھ تھامتی بمشکل اٹھ کھڑی ہوئی۔ وہ پوری طرح ٹوٹ گئی تھی، اندر سے بھی اور باہر سے بھی۔ یہیں قدم روک لو نور، جو سننا تھا سن لیا، اب کرنے کی باری ہے۔ مولوی صاحب آتے ہی ہوں گے، مجھے لے کر چلو باہر۔ نور نے اسے بے یقینی سے دیکھا۔ اتنا سب کچھ سننے کے بعد بھی وہ اس کمینے شخص سے شادی کرنا چاہتی تھی؟ آخر کیوں؟ شہزادہ آپ ایسا کیسے کر سکتی ہیں؟ وہ شخص آپ کی زندگی تباہ کر دینے کے در پہ ہے اور آپ اس کے ہاتھوں کھلونا بننا چاہتی ہیں؟ میں ایسا نہیں ہونے دوں گی، آپ کی شادی اس شخص سے ہرگز نہیں ہونے دوں گی۔ وہ جذباتی ہوتے ہوئے بولی تو شہزاد نے نم ہوتی آنکھوں سے اس کو دیکھا تھا۔ کوئی تو تھا آخر جسے اس کی بھی فکر تھی، مگر وہ آنکھیں زور سے بند کیے خود کو اسے کچھ بھی کہنے سے باز رکھتے نیچے چلنے کا اشارہ کرنے لگی، اور نور نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے حکم کی تعمیل کرنے لگی تھی، چونکہ وہ اپنی اس کزن سے بے انتہا محبت کرتی تھی۔ لیکن وہ کیوں اپنی زندگی کو اپنے ہاتھوں روندھنا چاہتی تھی، یہ بات نور سمجھ نہ سکی۔ کچھ خواہشیں کبھی پوری نہیں ہوتی نور، اور ان کا نہ پورا ہونا ہی بہتر ہے۔ اگر وہ پوری ہو جائیں تو ناسور بن جاتی ہیں، اور پھر یہ ناسور ہماری زندگی کو آہستہ آہستہ دیمک کی طرح چاٹ لیتا ہے اور پیچھے صرف کھوکھلا جسم رہ جاتا ہے۔ وہ بڑے عجیب لہجے میں بولی تھی، اس کی ہر ایک بات سے وحشت ٹپک رہی تھی اور اسے دیکھ کر کسی انہونی کا احساس ہو رہا تھا۔ آخر وہ کرنا کیا چاہتی تھی؟ اسے نیچے آتے دیکھ دلہن کے آنے کا شور اٹھا تھا، مگر دلہے کو غائب دیکھ کر سب اسے ڈھونڈنے لگے، جبکہ وہ آہستہ آہستہ قدم اٹھاتی اسٹیج پر جا رہی تھی۔ لبوں پر مسکراہٹ کا شبہ تک نہ تھا، آنکھیں بنجر لگ رہی تھیں جیسے ان سے خوشیاں نوچ لی گئی ہوں۔ وہ چل رہی تھی اپنی منزل کی جانب، جہاں وہ اپنی دنیا کا اختیار کسی اور کو دینے جا رہی تھی اور اپنی زندگی اجیرن کرنے کے لیے ایک نئی راہ اختیار کرنے والی تھی۔ کچھ ہی دیر میں اس نے افراتفری میں راحیل کو نیچے اترتے اپنی جانب آتے ہوئے دیکھا۔ اس کے نیچے آتے ہی تھوڑی دیر بعد عرشیا اپنے آپ کو ٹچ اپ کرتے ہوئے بال درست کرتے تیزی سے سیڑھیاں اترتے نیچے آئی تھی، اور اب اپنے چہرے پر جھوٹی مسکان سجاتے ہوئے وہ دونوں شہزاد کے پہلو میں براجمان ہوئے تھے۔ اس دوگلے پن پر شہزاد کے چہرے پر تلخی بھری مسکراہٹ چھلکی تھی، جیسے ان کے بھید جان کر اسے آگے والا کھیل کھیلنے میں اور بھی مزہ آنے والا ہو۔ ارے یار، تم یہاں ہو؟ میں تمہیں اوپر کب سے ڈھونڈ رہا ہوں، شادی سے پہلے ملاقات جو کرنا چاہتا تھا تم سے۔ راحیل اسے دیکھتے معصومیت سے سر کھجاتے ہوئے معنی خیزی سے بولا تھا، مگر اس کی آنکھوں میں نگاہ پڑتے ہی وہ ساکت ہوا، کیونکہ شہزاد کی سرمئی آنکھیں شدت سے سرخ پڑ رہی تھیں جیسے ابھی خون بہہ نکلے گا۔ اس کی بات پر وہ کھوئے کھوئے انداز میں بولی تھی، ڈھونڈا تو انہیں جاتا ہے نا راحیل جو آپ سے دور ہوں، میں تو تمہارے دل میں تھی نا، پھر بھی نہیں مجھے ڈھونڈ پائے، شاید میری جگہ تمہارے دل میں کوئی اور ہے۔ اس کی بات پر اسے شدید دھچکا لگا تھا۔ اسے دیکھ راحیل کا ایک دم پریشانی کا شکار ہوا۔ شہزاد، کیا ہوا ہے تمہاری آنکھوں کو؟ تم ٹھیک تو ہو نا؟ ابھی اس سے پہلے کہ وہ اس سے کوئی اور بات دریافت کرتا، مولوی صاحب آ چکے تھے اور پھر ان دونوں کو آمنے سامنے بٹھایا گیا۔ مولوی صاحب نے کلمات پڑھتے ہوئے سب سے پہلے شہزاد سے اجازت طلب کی۔
शहरजाद रहमान वल्द रहमान अली, क्या आपको राहिल शबरेज़ वल्द शबरेज़ अहमद से बाइवज़ हक़ महर 10 लाख रुपए के ये निकाह कबूल है? मौलवी साहब के पूछते ही छन से उसके जहन पर तमाम मनाज़र वाज़े होते गए जिनमें राहिल ने उससे अपनी मोहब्बत का इजहार किया था, उसका साथ निभाने के वादे किए थे, उसके साथ जीने मरने की कस्में खाई थी, और फिर एकदम से सब जैसे मंजर से हट गया था। उसके लब खुश्क पड़ते जा रहे थे जैसे पपड़ी जम गई हो, और अब एक एक करते उसके कानों में वो जुमले बाज़गश कर रहे थे जो थोड़ी देर पहले राहिल ने अर्शिया से कहे थे, जिनमें सिर्फ शहरजाद के लिए ज़िल्लत थी, इंतहा की नफ़रत थी, धोखा था, फ़रेब था, मक्कारी थी, और वो तो उसको शुरू से ही सिर्फ जुए की तरह खेलता आया था। अब वो अपनी किस्मत की बाजी उसके जुए की मोहब्बत पर हार गई थी ना मोहज़ेका ख़ैज़ बात। यकलग उसकी आंखों का रंग बदला था, सुरमई आंखों में जैसे आग दहक उठी थी जो उसके जिस्म के हर एक ज़र्रे को शोले की ज़द में ले गई। बेटा जवाब दो, आपसे पूछा है कि आपको राही शबरेज़ व शबरेज़ अहमद से निकाह बेवजह 10 लाख हक़ महर कबूल है? उनके दोबारा पूछने पर और दुल्हन की खामोशी पर हॉल में चारों तरफ चेमगोइयाँ होना शुरू हो गई थीं। उसके माँ बाप के चेहरे पर परेशानी झलक रही थी जो यकीनन झूठी थी, लेकिन भला इसकी सुतेली माँ को उसकी परेशानी से क्या गर्ज? शहरजाद बोलो भी, खामोश क्यों हो? राहिल ने भी बेचैनी से उसका हाथ थामते हुए कहा, जबकि अर्शिया पीछे से आगे आते हुए उसके कंधे पर हाथ रखती हुए उसका कंधा दबोच कर बोली, क्या हो गया शहरजाद? सबके सामने हमारे सबकी मत करवाओ, तमाशा लगाना बंद करो और कबूल है कहो। वो एक लफ्ज़ दांत पीस कर बोलती उसके चेहरे पर जहर खन मुस्कुराहट लाने का बाइस बनी थी। मौलवी साहब एक बार फिर पूछिएगा। शहरजाद की बात पर सबके चेहरे पर इत्मीनान आ गया था, जैसे वो अब इकरार करने वाली हो। उसके कहने पर मौलवी साहब ने तीसरी बार कलिमात अदा किए थे, क्या आपको ये निकाह कबूल है? नहीं, मुझे ये गलीज़ शख्स अपने निकाह में कबूल नहीं। उसके लहजे से नफ़रत टपक रही थी। उसके जवाब पर सबके सरों पर एक साथ धमाके हुए थे और सबके चेहरे एकदम सफ़ेद पड़ गए थे, लेकिन वो वाहिद हस्ती थी जिसके चेहरे पर जहर खान मुस्कुराहट थी। जी तो जनाब, कैसी लगी आपको नए नावल की पहली किस्त? उम्मीद है पसंद आई होगी। नावल तो स्टार्टिंग से ही काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है। देखते हैं आगे क्या होने वाला है, और आप लोग भी कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा, क्या लगता है आपको आगे क्या होगा। वैसे तो अभी शुरुआत है तो कहानी ज़ाहिर सी बात है आहिस्ता आहिस्ता ही खुलेगी।